बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। हज़रात महतरम, शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक रोज़ा ये है कि मुसलमान सुबह सादिक से लेके गुरूब आफ्ताब तक अल्लाह तबारिक व तआला के हुक्म और उसकी रज़ा के खातिर, अल्लाह के हुक्म की तामील करते हुए उसकी रज़ा के खातिर सुबह सादिक से लेके गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने से परहेज़ करे और तमाम जिनसी ख्वाहिशात से भी रुका रहे। इस्लाम के अंदर इसको चौथा रुकन कहा जाता है और रोज़े से मुसलमान की ज़िंदगी में इतने फ़ायदे हासिल होते हैं। जैसे कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारिक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पे फ़र्ज़ किए गए थे, यानी पिछली उम्मतों पे फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। इसमें कोई शक नहीं है कि रोज़ा एक सख्त इबादत है। इसमें कोई शक नहीं है कि रोज़ा एक सख्त इबादत है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को ये इस कदर पसंद है, अल्लाह को इस कदर पसंद है कि ये हमें ही नहीं, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ने इसको रखने का हुक्म अता फरमाया है, नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ा तो पिछली उम्मतों पे भी फ़र्ज़ किए थे। जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने हर महीने की 13, 14 और 15 के रोज़े फ़र्ज़ किए हुए थे। इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत के अंदर उन पर अल्लाह तबारक व तआला ने मुहर्रम शरीफ के आशूरे के जो रोज़े होते हैं वो फ़र्ज़ फरमाए थे। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी अल्लाह ताला ने रोज़े इस महीने यानी मुबारक रमज़ानुल मुबारक के ही रोज़े फ़र्ज़ किए हुए थे। और फिर शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह तबारक व तआला ये नेमत क्यों नहीं निछावर फरमाता। हमारे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े तुफ़ैल करके ये नेमत अल्लाह ने हमें भी अता फरमाई है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये नेमत हमें भी अता फरमाई है। और ये नेमत अल्लाह तबारक व तआला ने जब हमें अता फरमाई तो अल्लाह इरशाद फरमाता है, फमन शहीद मिनकुमुश शहरा फलयसुमहु, फमन शहीद मिनकुमुश शहरा फलयसुमहु वमन काना मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर। ये पूरी आयत तफसीलन है, मगर मैं मुख्तसर इसका जुज़ इस तरह पेश कर दूं। अल्लाह फरमाता है कि बस तुम में से जिसको ये महीना मिले, यानी ये रमज़ान का महीना, जिसको ये महीना मिले तो ज़रूर इसके रोज़े रखो। जिसको ये महीना मिले तो ज़रूर इसके यानी रमज़ान के रोज़े रखो। और जैसे कि अल्लाह ने पहले बयान फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। परहेज़गारी और तकवा एक ऐसी खूबी है जो मुसलमान को बुराइयों से और बुरों से दूर करती है और नेकी की तरफ और नेकों से मोहब्बत का एक जज्बा पैदा कर देती है। तकवा और परहेजगारी ये चीज़ होती है। अजीज़ान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला जैसे कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, और मैं आपको बता दूं कि रोज़ा तकवा के लिए बेहतरीन एक इबादत है। तकवे के लिए एक बेहतरीन इबादत है और परहेजगारी इससे बढ़कर तो आपने कहीं शायद नहीं देखी होगी। मैं आपको इस तरह समझा दूं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, बेशक अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ तुम में से सबसे ज़्यादा अजीज़, तुम में से सबसे ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ वो लोग हैं जो ज़्यादा मुत्तकी हैं, जो ज़्यादा परहेज़गार हैं, जो ज़्यादा तक़वे वाले हैं। समझ आई मेरे दोस्तों। और रोज़े के अंदर फिर रोज़ा मुसलमानों को फिर तक़वे, ऐसा तक़वा पैदा करता है रोज़ा, ऐसा तक़वा पैदा करता है रोज़ा कि इस रोज़ादार को भूख लगी होती है,
اور کھانا موجود ہوتا ہے، لیکن یہ اللہ کا بندہ کھانے کی طرف نظر نہیں اٹھاتا۔ پیاس سے اس کی حلق سوکھ رہی ہوتی ہے، پانی موجود ہوتا ہے، لیکن پرہیزگاری اور تقویٰ تو دیکھو کہ اب یہ پانی کی طرف نظر اٹھا کر کے بھی دیکھنا پسند نہیں فرماتا، اور اس کا تقویٰ اور پرہیزگاری یہ کہتی ہے کہ نہیں، میں نے اپنے رب کے لیے روزہ رکھا ہے، میں کھانے کی طرف ہرگز نہیں دیکھوں گا، میں پانی کی طرف نظر اٹھا کر کے بھی نہیں دیکھوں گا۔ اور یہ اس طرح سے حلال چیزوں سے رکا رہتا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں، حلال چیزوں سے ایسے یہ باز رہتا ہے جیسے کہ اور دنوں میں حرام چیزوں سے بچا جاتا ہو، حالانکہ یہ حلال چیزیں ہیں، یہ جانتا ہے یہ کھانے پینے کی چیزیں ہیں، اللہ نے حلال بھی کر دی ہیں، لیکن یہ پھر بھی اس طرح سے باز رہتا ہے، نہیں، قطعاً ایک قطرہ بھی حلق کے نیچے نہیں اتاروں گا، ایک لقمہ بھی حلق کے نیچے نہیں اتاروں گا، کیونکہ میں نے اپنے رب کے نام کا روزہ رکھا ہے۔ یہ تقویٰ پیدا کر دیتا ہے روزہ۔ اور میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ روزہ کوئی عام عبادت نہیں ہے، اللہ اس کو اس قدر محبوب فرماتا ہے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ پچھلے امتوں کو بھی اس نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ روزے فرض کیے تھے، رکھنے کا حکم بھی دیا تھا، اور یہ تقویٰ پرہیزگاری جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس روزے کے ذریعے ایک مسلمان کو عطا فرمائی ہوتی ہے۔ میرے دوستو، یہ کس قدر ہم اور آپ خوش قسمت ہیں کہ ہمیں ملی ہے۔ اب میں آپ کو بتا دوں، روزہ دار اگر صرف روزہ اس طرح رکھے کہ وہ دن بھر صرف کھانے پینے سے باز رہے، رکا رہے، لیکن باقی حرکتیں خلاف شرع ہوں، تو اب اس کا فرض تو ادا ہو جائے گا، مگر یہ اس کی اہم اور مفید ثواب اور جیسے کہ تقویٰ اور پرہیزگاری ہے، ان چیزوں سے یہ محروم ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو جھوٹی باتیں اور برے کام نہ چھوڑے، جو جھوٹی باتیں اور برے کام روزہ رکھنے کے باوجود بھی نہ چھوڑے، تو اللہ تعالیٰ کو اس کا کھانا پینا چھوڑ دینے کی کوئی پرواہ نہیں۔ رمضان المبارک کے جو روزے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شعبان کے مہینے کے اندر فرض فرمائے تھے، اور ہجری 6 میں پیر کے دن اللہ تعالیٰ نے فرض فرمائے تھے۔ شروعات میں اس کے احکام بڑے سخت تھے، لیکن بعد میں آسانیاں ہو گئی تھیں۔ میرے دوستو، بعد میں کچھ راحتیں بھی ملی تھیں، تو جیسا کہ اس کی پابندیاں کچھ ختم ہو گئی تھیں، صبح صادق تک کھاتے رہو۔ اب کھانے سے مراد سحری ہے۔ میں آپ کو چند باتیں بتا دوں، جیسے کہ سحری کھانا حضور علیہ السلام کی سنت ہے۔ اب آپ دیکھیں، مسلمان کا جو کام ہوتا ہے، جو طریقہ ہوتا ہے، وہ سال کے جو 11 مہینے ہوتے ہیں اس کے علاوہ مختلف ہو جاتا ہے۔ رمضان کے اندر کھانے پینے، سونے، جاگنے کے ہر اوقات میں اس کی تبدیلی ہو جاتی ہے۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ ایک اچھا مہینہ ہے، یہ ایک بہتر مہینہ ہے، ہمارے گناہوں کی مغفرت کا مہینہ ہے، بخشش کا مہینہ ہے۔ ہم اور آپ کو یہی دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کے صدقے ہمیں بھی تقویٰ اور پرہیزگاری نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو بھی اس مہینے کے اندر ایک متقی بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب اپنے رب کی بارگاہ میں اس طرح سے حاضر ہو جائیں، اس طرح سے اس کی بارگاہ میں خود کو پیش کر دیں جس طرح ہمارا رب چاہتا ہے۔ جیسے ہمارا رب چاہے ہم ویسے عمل کریں، تاکہ ہم اپنے گناہوں کی اپنے رب سے بخشش کروا سکیں۔ اس مہینے کے صدقے طفیل کر کے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہم سب کے تمام نیک عمل کو اللہ قبول فرمائے، تمام روزہ دار کے روزوں کو اللہ قبول فرمائے، اور جو روزے نہیں رکھتے ہیں یا اللہ تو انہیں بھی روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم سب کی تمام عبادتیں اللہ اس مہینے کی قبول فرما۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔